बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। कहानी तेज़ी के साथ अपने अंजाम की तरफ जो है वो बढ़ रही है और अटक जेल में बैठा हुआ जो कैदी है, कैदी नंबर 804, वो मुसलसल इन कोशिशों में है कि सुलह सफाई की तरफ जाया जाए, लेकिन ये कोशिशें अभी तक बाराबर साबित नहीं हुई। दूसरा, गुज़श्ता दिनों जो उसके साथ तफ्तीश की गई, उस तफ्तीश में भी कैदी नंबर 804 ने बहुत ज़्यादा तफ्तीशी टीम के साथ अदम ताउन वाला रवैया अपनाया। ख़ास तौर पर साने 9 मई में मुलव्वस होने से या उसके अहकामात देने से वो कतई तौर पर मुकर गए, और जब उनको बताया गया कि ऐसे शवाहद और ऐसी सबूत और ऐसे दस्तावेज़ात और टेलीफोन कॉल्स मौसूल हैं जिसमें आप जो है वो वाज़े तौर पर ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि ये टारगेट और उसको टारगेट करो, फ़लाँ के ऊपर तनकीद करो, तो वो आपके ख़िलाफ़ है। तो उससे भी उन्होंने मुँह फेरा और कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरा, उनको जो कहा जा रहा था कि जनाब इनका सेहत का ख़्याल नहीं रखा जा रहा, और बुशरा बीबी ने एक दरख्वास्त भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने मुतलका हुकाम से जवाब मांगा था, जेल हुकाम से भी और पंजाब के होम जो सेक्रेटरीज़ हैं उनके साथ भी वो जवाब मांगा था। वो जवाब भी मौसूल हुआ और ये इंकशाफ हुआ कि खान साहब को न सिर्फ अच्छी खुराक दी जा रही है बल्कि उनकी मर्ज़ी का भी ख्याल रखा जा रहा है, और साथ ही साथ जो उनको सहूलियात साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर हासिल होनी चाहिए थी, जो वो मांगते हैं, उनको दे दिया जाता है। ख़ास तौर पर यह बात बताया गया कि जो अगर वो मटन का सालन मांगते हैं या उसकी डिमांड करते हैं तो जेल मैनुअल के मुताबिक उनको दिया जाता है, और कई बार उन्होंने उस मटन के सालन में घी, देसी घी की भी फरमाइश की, वो भी पूरी की गई। देखे जी, इसकी ये देसी घी का लफ्ज़ सुन के तो हमारे मुँह में भी पानी आता है, पेंडू बंदे हैं, तो वो भी उनकी फरमाइश पूरी की गई। फिर उन्होंने कुछ खजूरें मांगी, वो खजूरें भी उनको दी गई। फिर उन्होंने कुछ और लवाजमात का भी जो है वो, सिवाय एक ख़ास जो दवा है उसके अलावा जितने भी लवाजमात का उन्होंने मुतालबा किया खाने पीने के हवाले से, वो उनके पूरे किए गए। उन्होंने कहा मुझे एक नई चटाई चाहिए, वो उनको चटाई दे दी गई। उन्होंने कहा ये नई तस्बीह चाहिए, वो उनको दे दी गई। उन्होंने कहा कि मुझे कुरान पाक चाहिए तर्जुमे वाला, वो उनको फराहम कर दिया गया। उन्होंने कहा जी इसकी सफाई जो है वो नहीं होती, तो वो उनको सफाई का निज़ाम जो है वो बेहतर बना दिया गया। तो वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं, और उस हवाले से एक रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा भी करवा दी गई है, जिसमें ये बात बताई गई है कि ये कतई तौर पर गलत है कि वो जो कैदी हैं उनकी सेहत ख़राब हो रही है या उनका वज़न बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो वो अपने तौर पे उन्होंने कहा कि वो इसकी वो एक्सरसाइज वगैरह भी करते हैं, या खाना जितना उन्होंने खाना होता है वो खाते हैं, और डॉक्टरों के चेकअप के बाद फिर उन्होंने कहा कि वो पानी, ये वज़ू वाला पानी उनके लिए या पीने वाला पानी मिनरल वाटर होना चाहिए, वो मिनरल वाटर उनको जो है वो दिया जाता है। ये बात भी उनकी तरफ से कही गई है कि मिनरल वाटर की वो डिमांड कर रहे थे, तो वो भी उनको दिया जाता है। तो ये सारी की सारी सूरत हाल है। जो ये कह रहे थे कि उनका ख्याल नहीं रखा जाता या उनके साथ जो है वो गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है, जो उनके वकला बातें कर रहे थे, वो सारी की सारी जो है वो गलत साबित हुई हैं। अलबत्ता जिस तरह मैंने कहा कि जो कोशिश की जा रही थी कि वो जनाब निकले बाहर और अपनी वो चीज़ों को, लेकिन वो उनके हौसले बड़े बुलंद हैं, कोई हौसले बुलंद नहीं हैं। वो कोशिश कर रहे हैं बुशरा बीबी के ज़रिए और लोगों के ज़रिए कि बातचीत हो, कोई उनसे बातचीत करे, वो बताए उनको, लेकिन उनको ये कहा गया कि जो केसेस आपके ऊपर हैं, इन केसेस से जो है वो आपको गुजरना पड़ेगा। इनका ट्रायल जो होगा और तेज़ी के साथ ट्रायल होगा। अगर इस केस में तोशा खाना में उनकी सज़ा मुअत्तल भी होती है, तो दीगर केसेस में उनकी जो गिरफ़्तारी के है वो अहकामात वो जारी हो चुके हैं। तो इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा जाना जो है वो बहुत ज़रूरी है। अब आते हैं कहानी के दूसरे हिस्से की जानिब, और दूसरा हिस्सा है वो बड़ा अवामी इशू है जिससे हम नज़रें नहीं चुरा सकते। वो इशू है अवामी एहतजाज का, अवामी गम व गुस्से का। बिजली के बिलों में जो होशरुबा इजाफ़ा है उसका वो इशू है। उससे हम जो है वो नज़रें नहीं फेर सकते। इस वजह से नहीं फेर सकते कि ये सबसे जितने भी तबके हैं सबको इसने मुतासर किया है। और इस वक्त जो खौफनाक बात है वो ये है
کہ بجلی کے بلوں کے اوپر ہونے والا احتجاج پورے ملک میں اور آزاد کشمیر میں پھیلا ہوا ہے، اور یہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کا یہ احتجاج نہیں ہے، کسی سیاسی جماعت کی قیادت میں یہ نہیں ہو رہا، یہ عوامی احتجاج ہے۔ عوام اس احتجاج کو خود لیڈ کر رہے ہیں، اور یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ یہ موب جو ہے، یہ ہجوم جو ہے، یہ مجمع جو ہے، یہ کسی طرف بھی چل سکتا ہے۔ آج جو ہے وہ بکر منڈی میں احتجاج ہوا، راول پنڈی میں، وہاں پہ گریڈ اسٹیشن کا گھیراؤ کیا گیا، وہاں پہ بجلی کے بلز جلائے گئے، سیلاب زدہ افراد جو ہیں انہوں نے بجلی کے بلز سیلاب زدہ پانی میں بہا دیے کہ ان کی سکت نہیں ہے۔ یہ جو بیٹھے ہوئے بابو ہیں پر اس میں جن کو کہا جاتا ہے وہ بند کمروں میں، اور اس میں بیٹھے ہوئے بابو ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ فیصلے کرتے ہیں، تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ جو سرکاری ملازمین یہ جو مفت بجلی استعمال کرتے ہیں، جس کا بوجھ بھی ہمیں ادا کرنا پڑتا ہے، پھر سابق فاٹا کے لوگ بجلی ادا نہیں کرتے، کوئٹہ کے لوگ بجلی زیادہ تر بل ادا نہیں کرتے، اور بھی پشاور کے لوگ کنڈے ڈالتے ہیں، کراچی حیدرآباد میں بھی بجلی چوری بہت زیادہ ہے، وہ بھی مجھے اور آپ سے وصول کی جاتی ہے۔ اور سرکاری ملازمین کو جو سالانہ 11 ارب روپے سے زائد کی مفت بجلی دی جاتی ہے، یہ دستاویزات ہیں، اس میں یہ انکشافات ہیں کہ گریڈ 17 سے 21 کے 16,000 افسر اور 1 سے 16 کے 1,73,000 ملازمین ہیں، سالانہ 34 کروڑ بجلی کے یونٹ مفت لیتے ہیں، اور جناب پھر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ 11 سے 12 ارب روپیہ ان کو ایسے ہی چلا جاتا ہے، وہ بھی ہمارے کھاتے سے موصول ہوتا ہے۔ پھر آپ کے ایوان صدر کی بجلی فری ہے، آپ کے وزیر اعظم کی بجلی فری ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور ان کے ججز کی بجلی فری ہے، چیئرمین سینٹ کی بجلی فری ہے، اسپیکر قومی اسمبلی کی بجلی فری ہے، اس کے بھی جو اخراجات آتے ہیں وہ سارے کے سارے غریب عوام سے جو ہے وصول کیے جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے عوام کا احتجاج بلا جواز نہیں ہے، کیونکہ جو پورے ملک کے اندر اس وقت مظاہرے جاری ہیں، حملے ہو رہے ہیں، دفاتر کا گھیراؤ ہے، سڑکیں بند ہیں، بل نظر آتش ہو رہے ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ یہ پچھلے دنوں کھنہ پل میں ایک بزرگ شخص نے کھنہ پل کے اوپر سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ ہم سیاسی باتیں بڑی کرتے ہیں، لیکن عوام کی بات کرنی چاہیے، حق اور سچ کی بات کرنی چاہیے۔ یہ عوامی جو غم و غصہ ہے یہ واقعی کسی انقلاب کی طرف جا سکتا ہے۔ اگر عوام کو ریلیف نہ دیا گیا تو یہ جو عوامی احتجاج ہے اس کو روکنا سب سے مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ ان کا کوئی لیڈر نہیں ہے، ہر بندہ وہاں پہ لیڈر ہے۔ جب ان کا دل کرتا ہے وہ سڑکیں بند کر دیتے ہیں، روڈ پہ نکل آتے ہیں، اور جو وہاں پہ پھر جلاؤ گراؤ کے جو واقعات ہو رہے ہیں وہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور پھر دیکھیے کہ ہر چیز کے اوپر اثر پڑا۔ یہ جو لاہور سے آپ اسلام آباد جائیں گے تو اس کا ٹول ٹیکس بڑھا دیا، 1100 روپے، 800 900 سے کر کے 1100 روپے کر دیا گیا ہے۔ یہ آپ حساب لگا لیں کون سی چیز مہنگی نہیں، اور ابھی کہا جا رہا ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ عوام کدھر جائیں گے؟ غریب عوام مر جائیں گے، وہ بیچارے خودکشیاں کر رہے ہیں، آپ نے دیکھا نہیں ہے؟ 15 پہ کالے کر رہے ہیں یار، اللہ اکبر، بچے بھوکے مر رہے ہیں۔ 15 پہ کال کی جاتی ہے، لیا میں، اسلام آباد میں، اور گجرانوالہ میں یہ واقعات ہوئے، پھر پولیس والے بیچارے اپنی راشن جمع کر کے ان کو جا کر وہ پیسے دے رہے ہیں، ان کو جا کر وہ ان کی مدد کر رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کیا صورتحال ہے، کس طرح حالات جا رہے ہیں۔ حکمرانوں کو چاہے وہ نگران ہوں یا کوئی بھی ہو، مقتدر حلقے ہوں، سب کو اس طرف توجہ دینی ہوگی، عوام کو ریلیف دینا ہوگا۔ یقین مانیے اگر آپ عوام کو ریلیف نہیں دیں گے تو یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے جو پورے ملک میں پھیل چکا ہے پھر آپ روک نہیں سکیں گے، یہ مزید اس میں جو ہے وہ شدت آئے گی، اور یہ پھر رخ ایوانوں کی طرف ہوگا، پھر اس کو کوئی کنٹرول جو ہے وہ نہیں کر سکے گا۔ اس سے پہلے کہ صورتحال پیدا ہو سب کو جو ہے وہ اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔